بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ تمام قسم دی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالی واسطے، جس اللہ دا ساڈے تے بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے سانو اپنے دین دی، اپنی توحید دی سمجھ عطا فرمائی ہے۔ اگر اللہ پاک اپنے دین دی، اپنی توحید دی سمجھ عطا نہ فرماندے، نہ جانے کس کس قبر اور بت دے سامنے سجدہ ریز ہوندے۔ درود و سلام امام الانبیاء، خطیب الانبیاء، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی ہوتے کہ جس نبی رحمت نے اس دین حقہ دی خاطر بڑیاں ہی تکلیفاں اٹھائیاں اور صراط مستقیم دا رستہ دسے ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، ائمہ دین، بزرگان دین، اللہ ان سارے دیاں قبراں نور دے نال منور فرمائے، جنہ دے ذریعے اے دین ساڑھے تک پہنچیا اور سانو اسلام دا شرف حاصل ہویا۔ صاحبو، عزیز ساتھیو، دوستو، بزرگو، قابل صد احترام، محترمہ، مکرمہ، معصمہ، میری ماں اور بہنوں، جس مقام دی شان نو میں اس وقت اسا احباب دے گوش گزر کر چکے ہاں، اللہ دے قرآن دا آخری پارہ ہے، سورہ دا نام سورہ تکاثر، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ اج دے خطبہ جمعۃ المبارک دے اندر حسب وعدہ اللہ دی توفیق دے نال انشاءاللہ الرحمن کہ قبراں دا حقیقت دے اندر ادب و احترام کی ہے، قبر کیسی ہونی چاہیے، پھر قبراں تے سجدہ ریز ہونا، کتبے لگانا، گنبد بنانا، چادراں چڑھانا، کتاب و سنت دی روشنی دے اندر انشاءاللہ الرحمن بیان کرنے دا ارادہ ہے۔ دعا فرماؤ اللہ صحیح معنی دے اندر بیان کر کے پھر اللہ اس دے اتے عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے۔ بڑی ہی توجہ نہ تساں گفتگو سماعت فرمانی ہے۔ بظاہر کوئی اتنا لچھے دار مضمون نہیں جویں دے تسی اکثر سن دے ہو، لیکن معلومات دے حوالے دے نال اور سانو اس بات دا علم ہونا چاہیے اسی مسلمان ہاں، اور قبر او جگہ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اللہ فرماندے نے کہ دنیا دا جڑا مال ہے تواڈے دل دے اندر ایدی چاہت،
इनू हासिल करना इतनी चाहत है तुहाडे दिल दे अंदर कि हत्ता सुरतुमुल मकाबिर कि तुसी कब्रां दे अंदर चले जाना है। यानी दुनिया दा माल यदि इन्नी हिरस, इतना तमा, इतना लालच, कब्रां दे अंदर भी चले जाना है, उन्नी देर तक ये लालच खत्म नहीं हो सकता। जेड़ा लफ्ज़ कब्र है ना, दो नुक्ते या काफ, कब्र ਇਹਦਾ ਲੁਗਵੀ ਮਾਨਾ ਹੈ कि मैयत ਨੂੰ दफनाना, और शरी इस्तलाह के मुताबिक कि जिस जगह ते जिस मुकाम ते मैयत ਨੂੰ दफनाया जाए ਉਹਦੀ आखिरी आरामगाह ਨੂੰ कब्र किया जाता है। और दुनिया कायनात के अंदर जितने फर्दो बशर मर्दो सन आए ने, सारिया ने एक ना एक दिन इस कब्र के अंदर जाना ही जाना है। जिमें वो अरबी का शेर है कि अल कब्रो बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलूहा, कब्र एक ऐसा दरवाजा है जिहदे विचों सारिया ने गुजरना ही गुजरना है। कोई अज गुजर रहा है, कोई कल गुजरेगा, कोई बचपन के अंदर, जवानी के अंदर, बुढ़ापे के अंदर, सारिया ने कब्र का दरवाजा गुजरना है, कब्र के अंदर जाना ही जाना है। क्योंकि अल्लाह का मुकाम, अल्लाह का कुरान ऐलान करके फरमा रहे हैं कि मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। क्या इंसान असा तेनू मट्टी तो बनाया ते तू लौट के व फीहा नुईदुकुम तारतन उखरा, तू लौट के इस मट्टी के अंदर ही जाएगा, तेनू दोबारा उठाया जाएगा ते इससे ही मट्टी दे विचों उठाया जाएगा। यानी कब्र के अंदर ये मट्टी, और फिर क़यामत वाले दिन व इज़ल बिहार फुज्जिरत व इज़ल कुबूर बुशिरत, ये कब्रां फट जाणगियां, इंज इंसान बाहर निकलणगे। और अल्लाह ने मिट्टी नूं शरफ बख्शिया है कि ये अपनी अमानत नूं संभाल दी है, वगरना कब्र ना होए एक मैयत नूं तुसीं 2, 4, 5 दिन रख दो, इतनी बदबू आएगी कि लोग बेगाने तो बेगाने अपना भी करीब नहीं आएगा। ये मट्टी का ही काम है कि उन्हें अपने अंदर इंसान नूं समान है। अब अगर ना वेखो जिहड़े हिंदू ए सिख जो जलाते ने लकड़ियां रख के, और जिस जगह पे उन्होंने वो घात बनाया है, मीलों तक उथे इंसान खड़ा नहीं हो सकता, इतनी बदबू, गलियां सड़ियां पईयां लाशां। और हजरत साद बिन नबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते ने कि अलहिदू ली लहदन व अनसिबू अलैया लबना लयन लबिना नस्बन कमा सुनिया बे रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्र कैसी होनी चाहिए। इमाम कायनात ने फरमाया कि मेरी कब्र जड़ी वो लहद वाली होए, और कच्चियां इट्टां इहदे अंदर इस्तेमाल कीतियां जान। कच्ची ईंट कब्र के अंदर इस्तेमाल की जाए। हाँ, किसी जगह ते कोई ऐसा मामला है, जमीन इतनी नरम है, बाज़ जगह ते उथे फिर मजबूरी के तहत, वगरना मैं खुद देखा है कि
ਅੱਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਘੜੇ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਘੜਿਆਂ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਭੱਠੇ ਦੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੰਦਰੋਂ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਕੋਈ ਕਬਰ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੋਈ ਕਬਰ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ। इमाम कायनात ने फरमाया कि कच्चियां ईटां लानियां ने और कबर मेरी लहद वाली होए। लहद वाली केड़ी कबर है? यानी सीधा टोया निकाल के ओदी बगल दे अंदर वो लहद बनानी जिथे मैयत नूं रखिया जांदा है। वैसे तो दरम्यान दे अंदर भी तुसी बना सकते हो, लेकिन मेरे महबूब दी कबर लहद वाली और मेरे पैगंबर ने फरमाया कि मेरी कबर लहद वाली बनाई जाए। वैसे दरम्यान दे अंदर भी तुसी लहद बना सकते हो, दरम्यान दे अंदर भी मैयत नूं रख सकते हो। और फिर इल्ला माशाअल्लाह कब्रस्ताना दे अंदर जांदे हो, जनाजा पढ़ते हो, कब्रस्तान गए मैयत दे नाल, तुसी देखा कि मैयत नूं कबर दे अंदर उतारना है। इथों फड़िया जी, फड़ो जी, उधरों फड़ो, इधरों पकड़ो, सीधा चुक के मैयत नूं कबर दे अंदर उतार दिता जाता है। इमाम कायनात जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपनू कबर दे अंदर कैसे उतारा गया और नबी पाक ने की फरमाया? हज़रत अब्दुल्ला बिन यजीद ताबी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत हारिस दा जनाजा पढ़ाया ते पैरां दी तरफों पाँव दी तरफों कबर दे अंदर उतारिया। यानी कि जिधर मैयत दे पाँव होने ने उधरों इंज कबर ने लहद दे अंदर मैयत नूं उतारना है। यह है तरीका और जिहड़ा सानू पता होना चाहिए। सानू तो ना वजू करना आउंदा सही, ना सानू घर दा कोई फौत हो जाए फिर महल्ले च लभदे फिरदे ने भी इन्हें गुसल इनू कौन देगा। और जिहड़ा बेटा अपने बाप नूं गुसल नहीं दे सकता, जिहड़ा बाप अपने बेटे नूं गुसल नहीं दे सकता, जिहड़ा भाई अपने भाई नूं गुसल नहीं दे सकता, ते आ जाके फिर गल्लां ही रह गई साडे कोल। मां बेटी नूं मज़ा ते है कि घर वाले अपनी इस मैयत नूं गुसल देन, मज़ा इहदे अंदर है। मैयत नूं कदमां दी तरफों कबर दे अंदर उतारना है। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने जियो जदों मैयत नूं कबर दे अंदर उतारना है, जदों जनाब इंज बंदा कबर ते खड़ा हुंदा है ते वेंदा है बंदे दी मैयत आ रही है, इंज करके वेख के जेड़ा मोमिन ते मुसलमान है ओदा ते एक बारी रोंगटे खड़े हो जांदे ने। जेड़े घर वाले ने ओ ते घर वाले ही ने कि मेरे बाप नूं कबर दे अंदर उतारिया जा रहा है। कबर दी कोई खिड़की नहीं, कोई दरवाज़ा नहीं, कोई बिस्तर नहीं, कोई सराना नहीं। इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला ने हदीस से रावी ने कि इमाम कायनात फरमाते ने जिदों इंज करके मैयत नूं कबर दे अंदर उतारना बिस्मिल्लाहि व अला मिल्लति रसूलिल्लाह, ए दुआ पढ़नी है जिदों मैयत नूं कबर दे अंदर उतारिया जाए। बिस्मिल्लाहि व अला मिल्लति रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साढ़े जो का शायद ही किसी को आउंदी होए, बल्कि ते कबर दे अंदर मैयत नूं उतारन दे तरीके दा ही नहीं पता। सानू इन्ना पता है कि कबरां ते कुब्बे ते जुब्बे ते चादरां ते चढ़ावे किवें चढ़ाने ने। ये ना मैयत दा एहतराम है ना कबर दा एहतराम है। और फिर इमाम कायनात जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते सहीह बुखारी के अंदर इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कबर हजरत सुफियान तमार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते ने कि मैं आमिना दे लाल आखिर समा पैगंबर आप दी कब्रे मुबारक नूं देखे है। सारी कायनात दे अंदर पूरी रूह जमीन दे अंदर अगर सब तो आला सब तो अरफा ते मुकद्दस कबर है ते आमिना दे लाल मुहम्मद दी कबर मुबारक है। आप दी कबर तो कोई बड़ी मुबारक कबर होई कायनात दे अंदर नहीं, ओदी कैसी सी यानी कोहान वाली। आप दी कबर इंज जिवें कोहान यानी कदमां दी तरफ हो नीची
اور سر دی طرفوں جویں اٹھ دی کوہان ہوندی اے طریقہ قبر بنان دا. اور پھر قبر دی اونچائی اکثر جائیدہ قبرستان دے اندر وہ اینی مٹی پاؤندے نے کہ نال دیاں قبراں دے بھی مٹی کھچ کے نا وہ جڑی اپنی عزیز یا دوست دی اسے قبر دے اوتے مٹی ساری پا دیں. یعنی نال ساتھ والی قبر دی مٹی بھی کھچ لی جاندی ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے ایک تے نبی پاک دی قبر لہد والی پھر اتے کچی مٹی دیاں اٹاں لگائیاں گئیاں تے آمنہ تے لال علیہ السلام دی قبر زمین تو لگ کے ایک بالشت یعنی ایک گٹھ دی قبر صرف اینی اونچائی. جاؤ ہے نال قبرستان ہے ایک قبر میں مینوں دکھا دو کہ جی دی اینی اونچائی رہی. امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تے دین ہوئے الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دین مکمل ہو چکے ہیں. پھر کائنات دے اندر کسے دی زندگی ساڑے واسطے اسوہ حسنہ نہیں. اگر میرے تیرے واسطے زندگی اگر کسے دی اسوہ حسنہ ہے میرے پیغمبر دا بیٹھنا بھی ساڑے واسطے اسوہ حسنہ, میرے پیغمبر دا اٹھنا بھی ساڑے واسطے اسوہ حسنہ. 63 سالہ زندگی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. میرے پیغمبر دی ساری زندگی اور پھر آپ دی قبر ایک گٹ صرف. آج اے مسئلہ سن کے تے تہیہ کر لو دل دے اندر اساں بھی مرنا ایک دن کے نہیں انشاءاللہ. اور مرنا ہے نا رب نہ ملاقات کرنی ہے تے پھر وہ دے واسطے مرنا پائے گا. جے رب دی ملاقات کرنی ہے رب دا دیدار کرنا ہے نبی پاک دے نال حوض کوثر پینا ہے جنت وچ جانا ہے تو دے واسطے موت دی آغوش اندر جانا پائے گا. جے موت دی آغوش اندر جانا ہے پھر قبر اندر بھی جانا پائے گا. اللہ سانو حادثاتی موت تو اللہ محفوظ فرمائے. اے جہاز کریش ہو گیا کشتی الٹ گئی کوئی ایسا معاملہ بن گیا اللہ سانو ایسی موت تو محفوظ فرمائے. اللہ موت تے آنی ہے یا تے موت شہادت دی دیں تے اپنے نبی دے شہر مدینے دے اندر دے چھڑی تے یا پھر موت اپنے گھر دے اندر دیں جتھے چلو کوئی دفنان والے بھی ہون جتھے جنازہ پڑھان والے بھی ہون جتھے یار تے سجن بھی آ کے دعاواں کرن. اے دعاواں کریا کر اور آج مسئلہ ذہن نشین کر لے. ویکھو یہ تے کوئی غصے والی بات نہیں. کسے دا بھائی جا رہا ہے کسے دی ماں جا رہی ہے کسے دا بیٹا جا رہا ہے کہ اوتھے پھر بڑے ڈاکٹر ہوندے نے بڑے جناب مشاورت بڑی دین گے مشورے انج کر دیو یہ کر دیو. جیڑا کدی مسجد نہیں بڑھیا وہ قبر تے جناب اوتھے بڑا مشورہ دے رہا ہوندا ہے کہ پیچھے ہٹ جاؤ بھئی اینوں نہیں پتا کس طرح مٹی بنانی. قبر جو میں طریقہ دس رہا میت نو قدمہ دی طرفوں اتارنا پھر اے دعا پڑھنی ہے. پھر ایک گٹھ تو کوشش کرو کہ اپنے کسے عزیز دی لوگاں دے تانیاں تو نہ ڈرو کہ لوگ کی کہیں گے. لوگ تے جین ہی نہیں دیندے کسے نو لوگاں دیاں گلاں نہیں. بات امام کائنات دیئے ایک گٹھ تو ایک بالش تو قبر اونچی نہ ہوئے. پھر حضرت صالح بن ابی صالح رحمت اللہ علیہ فرماندے نے کہ نبی علیہ السلام دی قبر میں بھی ویکھی ہے وہ بھی ایک گٹھ تو اونچی نہیں. اور پھر بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے ابو الحیاج نو فرمایا کہ میں تینوں اس مشن تے بھیجن لگا. کون فرما رہے نے شیر خدا حضرت علی فرماندے نے میں تینوں اس مشن تے بھیجن لگا
जेड़े मिशन ते मैनू आमिना दे लाल ने भेजिया सी ओ केड़ा मिशन है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने दामाद मुस्तफा हसनैन करीमैन दे अब्बा जान फरमांदे ने इमाम कायनात ने फरमाया ऐ अली चला जा जेड़ियां कब्रां ज़मीन तो एक गिठ तो उच्चियां ने इन्हां नू गिरा दे इन्हां नू इंज बराबर कर दे। मैं भी अज तेनू उसे मिशन ते भेज रहा वां अल्लाह तदाते मसालन इल्ला तमस्ताओ वाला कब कबरन मुशरफन इल्ला सवैताहु। इन्हां तस्वीरां नू मिटा दिओ ए तस्वीरां खत्म कर दिओ। हर जेड़ी उच्ची कबर है ओनू आम कबरां दे बराबर कर दिओ। ये कौन फरमा रहे ने? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अबूल हयाज नू कि मैं तेनू उस मिशन ते भेजन लगा जेड़े मिशन ते मैनू आमिना दे लाल मुहम्मद ने भेजिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ते हज़रत अली दा नाम लैके भंगा पीण वाले ते जनाब तरह तरह दी बातां करने वाले जाओ कब्रस्तान दे एडे एडे वड्डे जनाब वड्डियां वड्डियां कब्रां इमाम कायनात ने फरमाया बराबर कर दियो एक गेट तो उच्ची कबर ना होए। फिर नहीं जी ये तो गिरानी नहीं चाहिए दी वो तो मुशरका दियां कबरां सन। नबी पाक ने नहीं फरमाया कि उखेड़ दियो आपने फरमाया कि बराबर कर दियो। मस्जिद नबवी रज़ी अल्लाह तआला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह ते मुशरकीन दियां कबरां सन। जो वसी हुई फरमाया ना कबरां नू उखेड़ दियो। मुशरकीन दियां कबरां नू पुट्टण दी उखेड़न दा क्या है ते मुसलमानां दियां कबरां जड़ियां आम सन उन्हां नू बराबर ते हमवार करन दा क्या है। और फिर तरह तरह दियां तवीलां क्या वेखो जी क्या कबरां ते कतबे लाए जा रहे ने पिछे संगे मर मर लाया जा रहा है। नहा रसूलुल्लाह अन तुजस्सिसल कुबूर व यक्तबा अलैहिम। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कब्रां नू पुख्ता करन तो मना फरमाया कब्रां ते लिखण तो मना फरमाया कि कब्रां नू पुख्ता नहीं बनाना इन्हां ते पत्थर नहीं लाने इन्हां नू बड़े कीमती पत्थरां नाल मुसय्यन नहीं करना इन्हां ते लखाइयां कर कर के कतबे नहीं लाने। आमिना ते लाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान है ओ फैसला बादिया मैनू ए दस जेड़ा बंदा नमाजी कबर दे अंदर चला गया जेड़ा वालदैन दियां ताबेदारियां करन वाला कबर दे अंदर चला गया जेड़ा एक रब नू हाजत रवा ते मुश्किल कुशा समझन वाला कबर दे अंदर चला गया जेड़ा मुवाहिद आदमी कबर दे अंदर चला जाएगा जेड़ा अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी इताअत करने वाला कबर दे अंदर चला जाएगा। आमिना ते लाल फरमांदे ने एदे थल्ले ले आके फरिश्ते जन्नत दा लिबास बिछा देंदे ने इंज जन्नत दा बिस्तर बिछा दिता जांदा है। एदे दाएं पासे इंज जन्नत दियां हवावां आ रहीआं ने। ओए गल सोचण दी है जेड़ा नेक बंदा है ओनू तेरे ना पत्थरां दी लोड़ कोई नहीं ओनू तेरे ना संगे मरमर दियां कबरां पक्कियां बनाण दी लोड़ कोई नहीं क्योंकि अल्लाह ने ते ओदी कबर नू एक जन्नत दा टुकड़ा बना छड़िया है। ओनू की लोड़ है बई तेरे उत्ते तू की कर रहा बई। बल्कि मैं अगले दिन फेसबुक ते वेख रहा सा पता नहीं कित्थों दा कब्रस्तान सी उन्हां बकायदा जनाब इंज सोलर प्लेटां ला के ते पखे लाए सन हर कबर ते पंखे लगे ने सोलर। मैं कहा सानू मस्जिद वास नहीं लभदियां इन्हां कब्रस्तानां च लाइयां ने। इत्थे लोग परेशान ने कि बिल नहीं दिता जाता वो जनाब उन्होंने जिंदियां नू बेचारियां नू भावें कोई झल्लण वाली पक्खी ना दित्ती होवे किसी ने ते कबरां च गए ने ते सोलर प्लेटां वे लोकी कहणगे भी फिर प्यो दा खा भी तो रहा है ना वो सोलर प्लेट ला के सांझ ता रहा है कि बाप दी जायदाद ते बाहर कैफ आपने कतबा लगान तो और पुख्ता कबर बनान तो मना फरमाया ते इन्हां लोगां ने जिद की शरीयत दे नाल जिद करके यकीन जानो शहरां दे अंदर मैयत को बेचारा गरीब फौत हो जाए ना उन्होंने कबर वास्ते जगह नहीं लभदी
कराची ससुराल ने मेरे, उत्थे कोई बंदा माड़ा फौत हो जाए, वो परेशान हो जाता भी हुण कबर किवें लैणी, ये बनेगा की, किन्ने किन्ने हज़ार रुपया, लख लख सवा सवा लख रुपया कबरां दे रेट ने। लाहौर चले जाओ, वो क्यों बई जनाब, वो जगह मलियां ने, उत्ते जनाब मंजिलां दो दो तीन तीन बनाइयां ने, फिर उत्थे जनाब मार आस्थाने बने ने, उत्थे भंगा पीसियां। ये जी की है जी, ये जी कबरां दा ख्याल करने वास्ते रखे है। ये बड़ा असीं हया करने आ, कबरां दा बड़ा अदब एहतराम करने आ। ओए पक्की कबर बनाउण दियां सारियां तवीला मन कड़त ने। इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मिसाल देंदे ने, वेखो जी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी कबर ते भी ते सबज़ गुंबद बने हैं। आप दी कबर जिहड़ी है, हालांकि वलीद बिन अब्दुल मलक दे दौर दे अंदर रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दीवार गिर गई ते सहाबा कराम ਉਹਦੇ बनाने के अंदर मशगूल हो गया है। मुफ्ती अहमद यार नईमी ने दलील दी है कि वेखो जी दीवार गिर गई सी, हालांकि हज़रत उर्वा बिन जुबैर सहाबी नहीं, ये ताबी सन 88 हिजरी के अंदर रबीउल अव्वल के महीने के अंदर मदीने का गवर्नर उमर बिन अब्दुल अजीज नू, असल जिहड़ा वाक़या है, उमर बिन अब्दुल अजीज नू वलीद बिन अब्दुल मालिक दा खत आया कि जेड़े उम्महातुल मोमिनीन दे हुजरे बने ने ना, इन्हां नू गिरा दिओ, जिहड़ी पुरानी मस्जिद नबवी है, ताकि इनू मिसमार कर दिओ, ताकि जिहड़ा ना खुली बनाई जाए और पुख्ता बनाई जाए। और हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े बड़े फुकाहा दे नाल, उलमा दे नाल और इस्लामी फौजां दे नाल मशवरे करके कि ए बई बादशाह का खत आया, की करना है? उन्हें कहा जी चलो ठीक है। अल बिदाया व निहाया के अंदर भी अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखिया कि चलो ठीक है, ये हुजरे जिहड़े ने गिरा दो, काम शुरू हो गया। और जदों इंज हुजरे की दीवार गिरी तो एक कदम नज़र आया, कबर दे विचों एक कदम नज़र आया। उन्हें कहा जी ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा कदम मुबारक है। और हज़रत उर्वा बिन ताबी ने कहा अल्लाह दी कसम, ये नबी पाक दा कदम नहीं बल्कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु दा कदम है। और ये बात हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज दे दौर दी बात है। और फिर अम्मा जी आए, वो खुदाई कर रहे सन हुजरे दी, यानी कबरां दी खुदाई नहीं सन कर रहे, हुजरे दी खुदाई करके फिर उथे कदम ज़ाहिर होया। फिर जनाब अम्मा जी आयशा रजी अल्लाह तआला दे उस हुजरे की तमीर की गई। और इस वाक़े नूं बना लिया जी, आप दे कबर नूं पुख्ता बनाया गया। आप दी कबर ते कच्ची है, कच्चियां ईटां नाल बनी है, कबरां दी खुदाई करके नहीं बनाया बल्कि हुजरे नूं तमीर किया गया और मस्जिद नबवी नूं तमीर किया गया। और फिर ये सारा वाक़या 88 हिजरी दा रबीउल अव्वल के अंदर ते आखिरी सहाबी सन जिहड़े मदीने दे आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो सन 78 हिजरी के अंदर फौत हुए, यानी किसी सहाबी ने काम नहीं किया। ये बाद के अंदर 88 हिजरी के अंदर होया है ते 78 हिजरी के अंदर मेरे नबी पाक दे आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वफात पाई मदीना मुनव्वरा के अंदर। और ये सारियां तवीलां, ये सारियां दलीलां सिर्फ कबरां नूं पक्कियां बनाने वास्ते कि ना कबरां नूं पक्कियां बना के इन्हां ते अपना रोजी रोटी का सिलसिला चलाया जाए। ना ना मेरे वीर, जिन्नियां तवीलां ने, ये जिन्नियां दलीलां ने, ये सारियां जेड़ियां ने ये गलत ते मन कड़त ने। आमिना ते लाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंज करके जनाब हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने, आलम कबारा उस्मान बिन मसऊद बेज़खरवाते ने, मेरे आका इंज करके हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी कबर ते खड़े ने। मेरे पैगंबर ने फरमाया इंज करके पत्थर लेके आओ। आमिना ते लाल इंज
पत्थर मंगवाया, सराहने वाली साइड ते रख देता है। मेरे आका फरमाते ने ऐ मैं निशानी रखी है, ऐ पत्थर मंगवा के निशानी रखी है सराहने वाले पासे। मेरे पैगंबर ने उत्ते जनाब इमारत नहीं बनवाई, मेरे पैगंबर ने नाम लिख के कतबे नहीं लगवाए, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इत्थे जनाब तरह तरह दियां आयतां नहीं लिखवाइयां, इन्हां ते जनाब चादरां नहीं चढ़ाइयां, ये चादरां चढ़ा के कब्रां नूं मिसार नहीं बनाया, बल्कि मेरे पैगंबर ने निशानी रखी है। पत्थर सराहने वाल रखे। अज भी कोई बंदा निशानी रख सकता है? वो कच्ची इट जाके रख दे या कोई स्लैपां जी होंदियां ने वो चलो सराहने वाली साइड ते रख दे, पता है क्या मेरे अजीज की कबर है। लेकिन बकायदा तख्ती बनवा के ओदी तारीख वफात लिख के ओदा नाम लेके वालद का नाम दादे का नाम उत्ते फिर तरह तरह के अशार लिख के, ए अजीब काम है। जाओ बकी उल गरकत बकी कब्रस्तान के अंदर जिथे 10,000 मेरे पैगंबर दे 11 दियां कब्रां बनियां ने, और फिर मक्कातुल मुकरमा के अंदर कब्रस्तान, कोई पक्की कब्र नहीं, कोई जनाब उथे ऐसी तमीर नहीं। और यह गुंबद बनाना जड़ा है जायज़ नहीं, तो तुर्कियां ने बनाया है। कई साल बाद मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी कब्र मुबारक ते इन्हां तुर्कियां ने सैकड़ों साल बाद तुर्कियां ने गुंबद बनवाया। ये कोई दलील नहीं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कब्र ते गुंबद मुबारक है तो असी भी फैसलाबाद ते पाकिस्तान दे सारे कब्रां दे उत्ते गुंबद बना दिते जान। ये बिल्कुल गलत तावील। और फिर दूसरी दलील कि कब्रां ते गुंबद बनाना, मस्जिद बनाना, ए सूरह काफ दे अंदर रब दा कुरान कह रहा, दलील दी जाती है फ़क़ालू बनु अलैहिम बुनियानन रब्बुहुम आलमु बिहिम क़ालल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्ना अलैहिम मस्जिदा। जेड़े असहाबे काफ ने, असहाबे काफ ओ नौजवान जेड़े इंज करके गार दे अंदर चले गए सन, एक रब नूं मनन वाले जिन्हां दे पासे भी मेरा रब आप ही बदलदा सी, जिन्हां दियां करवटां भी मेरा रब आप ही बदलदा सी। असहाबे काफ नूं जदों जनाब वेखिया अल्लाह ने इस गार दे अंदर ही ये जनाब अपने रब नूं प्यारे हो गए। उथों दे लोगां ने कईयां ने कहा इन्हां दियां जनाब इत्थे मस्जिद बना दी जाए, इनू गुंबद बना दिता जाए, ये गार दे उत्ते मस्जिद बना दी जाए। और लिखण वाले लिखिया मुसलमान नहीं सन, अगर मुसलमान भी होने जिन्हां ने असहाबे काफ नूं जनाब उत्थे मस्जिदां बनाईयां, मस्जिद बनाई है, साडे वास्ते उन्हां दी जिंदगी नमूना नहीं हो सकती, साडे वास्ते उन्हां दी जिंदगी दीन नहीं हो सकती। ओए साडे वास्ते ते जेड़ा दीन है ओ साडे वास्ते दीन आमिना दे लाल मुहम्मद दा दीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किसी दी बात साडे वास्ते हुज्जत नहीं हो सकती कि पहलियां कौमां दे अंदर हुंदा रहा है। और फिर कब्रां ते जाके सजदे करना, सजदे करना और मस्जिदां बनाना। अम्मा जी आयशा तेरी मेरी माँ हजरत आयशा सिद्दीका सब कह दो रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमानिया ने लअनल्लाहुल यहूदा वन नसारा इत्तखज़ू कबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। अल्लाह ने यहूदियां ते ईसाइयां ते लानत होए उन्हां यहूदियां ते ईसाइयां ते जिन्हां ने अपने नबियां दियां कब्रां नूं मस्जिद बना लिया। यानी जेड़े काम मस्जिदां दे अंदर हो रहे हैं वही कब्रां दे अंदर हो रहे हैं कि लानत होए यहूदियां ते ईसाइयां ते। ये सही उल बुखारी दी हदीस है कि उन्हां ते लानत होए जिन्हां ने अपने नबियां दियां कब्रां नूं, अपने नबियां दियां कब्रां नूं रब दे नेक बंदियां दियां कब्रां नूं मस्जिद बना लिया। और जनाब मेरे वीर मेरे बरादर
وہ कम जाके कब्रस्तान दे अंदर नहीं करना जेड़ा मस्जिदां दे अंदर कीता जांदा है। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी कब्र जेड़ी है कब्रां ते जाके सजदे करना, कब्रां ते जाके जबीने नियाज चुकाना। आमिना ते लाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने, हज़रत कैस बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने, मैं हीरा शहर दे अंदर गया, मैं हीरा शहर दे अंदर गया, मैं जाके की वेखिया उथों दे लोग अपने बादशाहां नूं सजदा कर रहे ने। आमिना ते लाल कोल आए, आखिर समा पैगंबर दे कोल आए, आके कहंदे ने अल्लाह दे नबी जी मैं हीरा शहर दे अंदर वेख के आया, उथों दे लोग अपने बादशाहां नूं सजदा करदे ने। ओए सोहणिया मेरा भी दिल करदा है असी तुहानूं भी सजदा करिए, तुहानूं भी असी जनाब इंज करके सजदा करिए ना। ते आमिना ते लाल फरमांदे ने वा अराइता लौ मररतु बिकबरी, ओ तू ए चाहना है तेरा ख्याल है मेरी कब्र दे कोल आके मेरी कब्र ते सजदा कीता जाए। आमिना ते लाल कहने ने तेरा ख्याल है मेरी कब्र ते आके मैनू सजदे कीते जान। साहबी फरमाते ने सोहणिया नहीं नहीं मैं सजदा नहीं कब्र ते सजदा नहीं करना चाहता। इमाम कायनात फरमाते ने ओए गल कन खोल के सुन ले मेरे आका फरमाते ने सजदा सिर्फ कीदे वास्ते, बोलो सजदा सिर्फ कीदे वास्ते, अल्लाह वास्ते। आमिना दे लाल फरमांदे ने अगर अल्लाह तो इलावा किसी नूं सजदा जायज़ हुंदा मैं औरतां नूं हुक्म करदा अपने खामद नूं सजदा करया करन। अगर अल्लाह तो इलावा किसी नूं सजदा करन दी इजाजत हुंदी ते मैं औरतां नूं हुक्म करदा कि अपने खामद नूं तुहाडे मजाजी खुदा ने इन्हां नूं सजदा करो। फिर कहते ने जी वो केड़ी तस्बीहात पढ़ी दियां ने यानी सुबहान रब्बी आला आला या दूसरियां जड़ियां दुआवां ने असी केड़ियां वो पढ़ने आ, असी ते ताजीमन सजदा करने आ, अदबन सजदा करने आ। हाय हाय जेड़ा फरिश्तियां ने सजदा कीता सी आदम अलैहिस्सलाम नूं जदों अल्लाह ने हज़रत आदम नूं बनाया ते अल्लाह ने फरिश्तियां नूं कहा भी सजदा करो ते शैतान ने कहा भी मैं नहीं करना। क्या किसे इस्लाम दी किताब अंदर किसे ज़खीरा अहादीस के अंदर कोई ये बात नहीं कि फरिश्तियां ने उस सजदे के अंदर तस्बीह पढ़ी। और फिर मुस्नद अहमद की एक मशहूर रवायत है, एक सहाबी आए आके कहते ने अल्लाह दे नबी जी मेरा ऊंट बावला हो गया है। आमिना दे लाल इंज करके ओदे नाल चल पे, मेरे नबी दे यार भी जा रहे ने, ऊंट जेड़ा आवाज़ां कढ़ रहा पागल हो गया है। ते नबी दे यार कहंदे ने सोहणिया इहदे करीब ना जाया जे नुकसान पहुँचाएगा। आमिना दे लाल करीब गए ने, ए ऊंट ने अपना सर लिया के मेरे नबी दे कदमां ते रख देता है। ऊंट ने सजदा किया, इन्हें केड़ी तस्बीह पढ़ी है भाई, इन्हें केड़ी तस्बीहात पढ़ियां ने यानी ये टकौसले। और फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम जदों अजीज़ मिस्र बने, मिस्र के तखत के बादशाह बने ते सारे वीर ते वालदैन आके उन्होंने सजदा किया। पहलियां उम्मतां दे अंदर ताजीमन सजदा जायज़ सी, लेकिन मेरे पैगंबर ने फरमाया से जबीने नियाज नूं झुकाना है तो सिर्फ रब्बे कायनात के सामने झुकाना है। कब्रां दा एहतराम जरूर है लेकिन सजदा नहीं, सजदा सिर्फ रब दे सामने है। और फिर कब्रां ते जाके जिहड़े मुजावर बहिंदे ने कब्रां ते जाके उन्होंने तो डेरे लाए ने, उत्थे भंगा पी रहे ने, चरसा पी रहे ने, ये की ने ये जी कब्रां दे मुहाफिज बैठे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कब्र दा जिहड़ा शरई एहतराम मेरे पैगंबर ने दस्सिया है, फरमाया कब्र नूं पुख्ता बनाने तो मना फरमाया, फिर कब्र ते बैठन तो मेरे नबी पाक ने मना फरमाया। बल्कि इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही मुस्लिम दी हदीस है कि नबी पाक ने फरमाया कि कोई शख्स, गौर करो, कोई शख्स अग दी चंगियारी ओदे उत्ते बैठ जाए, ओदे कपड़ियां नूं जला दे
وہ واسطے یہ بہتر ہے کہ یہ مقابلے کے اندر جا کے وہ قبر تے بیٹھ جائے، یعنی قبر دا مجاور بن جائے، قبران دی کمائی کھانے والے اے قبران دے جا کے مجاور بن گئے۔ میرے یہ آقا فرماندے نے اے جل جائے چنگاری تے بیٹھ کے، اے نقصان برداشت ہے، اے نقصان تھوڑا ہے، لیکن جڑا قبران تے جا کے بیندہ ہے قبران دا مجاور بن جاندہ ہے۔ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے اے نہیں کرنا، اے جائز نہیں۔ پھر میرے آقا علیہ السلام ان مشرکین دیاں قبران دے کولوں گزرے، میرے پیغمبر نے 3 مرتبہ فرمایا اے لوگ دین اسلام تو پہلو مر گئے۔ پھر میرے پیغمبر علیہ السلام مومنہ دیاں قبران دے کولوں گزرے، میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے اے لوگاں نے بھلائی پا لئی ہے۔ پھر میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے پھر ویکھیا میرے پیغمبر نے قبران دے اندر ایک بندہ نے جتی پا کے جا رہا قبران دے اندر، میرے آقا علیہ السلام نے آواز ماری اور فرمایا تیرے تے افسوس ہے، افسوس ہے، اپنے جتے اتار دے۔ شارحین نے فرمایا لکھیا ہے کہ ممکن ہے او دی جتی نو گندگی لگی ہوئے، کیونکہ صاف جتی پا کے دے بندہ نماز بھی پڑھ سکتا ہے، گندگی والی جتی ہے، جتی گندگی والی ہوئے یا گندگی تو بغیر ہوئے۔ میرے آقا نے فرمایا بھئی ادب کر، اے جتیاں لے کے تے قبرستانہ دے اندر نہ پھر، یہ تے قبران دے اتوں ٹپی جاندے نے، تے پنگاں پیتی جاندے نے، چرساں پیتی جاندے، اے قبران دا احترام ہے۔ میرے پیغمبر نے روکیا کہ جتے لے کے قبرستان دے اندر نہ جاؤ، لیکن ایتھے جناب اللہ معاف فرمائے اے ہن محرم ہونا ہے تے قبرستانہ دے وچ انج ڈیرے لگنے جے میں مینا بازار لگا ہوندا ہے، بیبیاں جناب میک اپ کر کے، بچے تیار ہو کے، کسی نے مونگی دی دال پھڑی ہے، کسی نے مسراں دی دال پھڑی ہے، چاول پھڑے نے، کھان نو لب دے نہیں، غریب مر گیا بھوک دے نال، اے جا کے قبراں تے جا کے سٹ رہے نے۔ پہلے اشرے دے اندر تے آمنہ تے لال علیہ السلام نے قبراں تے اضافی مٹی ڈالن تو منع فرمایا ہے، یعنی ایک گیٹ تو اتے قبر ہونی نہیں چاہیے دی، ہاں بارش دی وجہ تو کوئی شگاف پہ گیا ہے، کسی طوفان آندھی دی وجہ تو قبر بیٹھ گئی ہے، انہوں جا کے مٹی پا کے تو درست کر دے ہو، قبر ٹھیک کر دے ہو، لیکن اے نہیں کہ ہر سال جناب ٹرالیاں والے نے اتنے مٹی سٹی ہے، اتوں تامیے مول لے لے کے بھی کتے باہر نہ آ جائے، مار جناب اتنے مٹی سٹی جا رہی ہے، اور پھر قبراں تے پھول چڑھائے جا رہے ہیں، تے کیا جاندہ جی نبی پاک نے ٹہنیاں نہیں سی ٹنگیاں، میرے پیغمبر جا رہے سن، آقا نے فرمایا 2 قبراں والے نو عذاب ہو رہا ہے، میں اللہ نے دسیا ایک چگل خور بڑا سی، دوجا پیشاب دے قطریاں تو نہیں سی بچدا، یعنی جویں ہن ویکھو نا لاری اڈے بس دے ٹائر نہ بہ کے پیشاب کرن لگ پے، کوئی نالی دے اندر بہ کے پیشاب کرن لگ پے، یعنی ہاتھ دھوتے ہی نہیں، پیشاب دے قطرات دی وجہ تو میرے پیغمبر نے فرمایا انہوں عذاب ہو رہا قبر دے اندر، اور جڑا دوجا بندہ سی چگل خور بڑا سی، اللہ سانو چگل خوری تو محفوظ فرمائے، ایسی بھیڑی لعنت ہے نا چگل خوری والی، انہیں گھراں دے کار اجاڑ کے رکھ چھڈے، برباد کر چھڈے رشتہ داریاں۔ میرے پیغمبر نے یہ سبز شاخاں منگوائیاں، یہ شاخاں کو تسبیحات نہیں سن پڑھ دیاں، بلکہ میرے پیغمبر نے فرمایا جب تک سبز رہن گیاں، یعنی اپنی شفاعت دی حد دسی کہ جب تک سبز رہن گیاں اونی دیر تک انہاں دے عذاب دے اندر کمی رہ گئی، وہ 1 گھنٹہ سبز رہن، وہ 1 دن سبز رہن، انہاں کہ ویکھو جی ٹانیاں ٹنگیاں جا سکتے ہیں تے پھول بھی چڑھائے جا سکتے ہیں، اتھے مار جناب پھول قبرستانہ دے کے بازار لگے نے، پھول چڑھائے جا رہے ہیں۔ کیا میرے پیغمبر دے یاراں دی زندگی دے اندر کیا مدینے شہر دے اندر پھول نہیں سن؟ کیا مکے دے اندر پھول نہیں سن؟ مدینے دے اندر پھول نہیں سن؟ کہ شاخ لائیے، اے شاخاں لگیاں نے،
इस वास्ते असी भी फुल चढ़ाने ने। ना ना मेरे वीर मेरे बरादर, ये शाखा ते मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा मौजज़ा समझ लो। मेरे पैगंबर ने ते फिर जनाब कहते ने ये किहड़ी तस्बीहात पढ़दियां ने, बल्कि कहते ने कई ये शाखा लाइया सन तस्बीहां करदियां रहियां ने। लोग सिर्फ शाखा ही तस्बीहां नहीं करदियां। रब दा कुरान कहंदा युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। यो सब सूरह जुमा दे अंदर अल्लाह फरमाते ने यो सब्बाहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। ज़मीन व आसमान दे अंदर जिन्नियां चीज़ां ने सारियां मेरे अल्लाह दी हम्दो सना बयान करदियां ने। पत्थर भी जेड़े ने मेरे रब दी हमद बयान करते ने। रेत दे सर्रा जेड़े ने ये भी मेरे अल्लाह दी हमदो सना बयान करते ने। व इन मिन शैइन युसब्बिहु बिहम्दिही के सारियां चीज़ां अल्लाह दियां तारीफां बयान करदियां ने, अल्लाह दी तस्बीहात बयान करदियां ने। क्योंकि इन्हां पता है अल्लाह ही ज़मीन व आसमान दा मालिक है। कब्रां वाले जनाब ये ते कुछ नहीं कर सकते। असी कब्रां दा एहतराम करने, कब्रां दा अदब करने, कब्रां ते सजदे नहीं करते, कब्रां ते चढ़ावे नहीं चढ़ाते, कब्रां ते गुंबद नहीं बनाते, कब्रां ते कतबे नहीं लगाते। आमिना ते लाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे प्यारे सहाबी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जदों कब्र दी गल आंदी ते कब्रां नूं याद करके बड़ा रोंदे, दाढ़ी हंजुआं नाल तर हो जांदी। कब्र दे अंदर बंदे ने कल्लियां ही होना, आ ना कब्र दा अदब करया कर। ए कब्र आखिरत दी पहली काटी है। मिट्टी दे खिलौने आने जग छड़ जाना है। मिट्टी दे खिलौने आने, मिट्टी दे खिलौने आने जग छड़ जाना है। दुनिया तो जाके ना मुड़ के ना आना है। कब्रां दे अंदर जाना है। केड़ा बंदा जिहड़ा कब्र दा अदब नहीं करदा, लेकिन अदब उंज कर जिवें मेरे पैगंबर ने दस्सिया, जिवें मेरे पैगंबर ने फरमाया। क्योंकि मेरे नबी दी जिंदगी जड़ी है लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। नबी दी जिंदगी साडे वास्ते उसवा हसना। बोलो नबी पाक दी जिंदगी साडे वास्ते उसवा हसना है। नबी पाक ने फरमाया जुत्ती भी इंज नहीं लैके जाना, और फिर कब्रां ते बह के रोना ते पिटना ये जायज़ नहीं। जिवें तुसीं सुनिया नबी पाक जा रहे सन कब्रस्तान दे विचों, एक बीबी कब्र ते बैठी रो रही है, बैन कर रही है, बैन कर रही है, बालां नूं नोच रही है। मेरे पैगंबर ने फरमाया बीबी सबर कर, सबर कर, सबर कर। उन्हें नहीं वेख्या मैनू कहण वाला कौन है, कहंदी तैनू सट वजे तो फिर पता लगे। जो इन्नी गल की मेरे पैगंबर ने कोई जवाब नहीं दिता, अगे चल पे। पिछों कहने वाले क्या बीबी तेनू पता नहीं दो जहानां दा सरदार तेनू कह रहा है, तो जिन्ने दुख नबी पाक नू आए ने तेनू ते आए ही नहीं। लेकिन कब्र ते बह के रोना ते पिटना, ओ मिट्टी दे खिलौने जग छड़ जाना है। मिट्टी दिया खिलौने ने ओ जग छड़ जाना है। दुनिया तो जाके इना मुड़ के ना आना है। कब्र दे विच यारा रातां ने हनेरियां, कब्रां दे विच यारा रातां ने हनेरियां। पढ़ लै नमाज गल्लां याद रखी मेरियां। कब्र दे विच रातां यारां ने हनेरियां। पढ़ लै नमाज गल्लां याद रखी मेरियां। दिल ना लावी इत्थे देश बेगाना है। दिल ना लावी इत्थे जेड़े महल बनाए नी
ਉੱਚੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਤੇ ਬੇਗਾਨੀ ਦੁਨੀਆ, ਇੱਥੇ ਕਨਕ ਕਨਕ ਜਾਣਾ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਓਏ ਦਿਲ ਨਾ ਤੂੰ ਲਾਵੀਂ ਇੱਥੇ, ਓਏ ਦੇਸ ਬੇਗਾਨਾ ਏ, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਖਲੋਣਿਆਂ ਨੇ ਓਏ ਜੱਗ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਏ। ਓਏ ਪੜਨ ਯਾਰਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਆਵੀਂ, ਓਏ ਭੱਜ ਭੱਜ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜੇ ਕੋਈ ਮਾਲ ਦੇਵੇ, ਓਏ ਚਲਾ ਜਾਈ ਹੱਜ ਤੇ। ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜਿਆ ਕਰ, ਭੱਜ ਭੱਜ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰ। ਜੇ ਅੱਲਾ ਮਾਲ ਦੇ ਦੇਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਹੱਜ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਉਹ ਪੜਨ ਯਾਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਆਵੀਂ, ਓਏ ਭੱਜ ਭੱਜ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜੇ ਕੋਈ ਮਾਲ ਦੇਵੇ, ਚਲਾ ਜਾਵੀਂ ਹੱਜ ਤੇ। ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਛੱਡ ਜਾਣਾ, ਓਏ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਛੱਡ ਜਾਣਾ। ਓਏ ਜੋ ਤੂੰ ਕਮਾਉਣਾ ਏ, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਖਲੋਣਿਆਂ ਨੇ ਓਏ ਜੱਗ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਏ। ਓਏ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਵੇਂਗਾ ਤੇ ਓਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰੋਣਾ ਏ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰੋਵਣਾ। ਆਪਣੇ ਵੀ ਰੋਣਗੇ, ਬੇਗਾਨੇ ਵੀ ਰੋਣਗੇ। ਕਬਰ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਹੈ, क्यों ना कब्रां दा एहतराम करिए। ओए दुनिया तो जावेंगा ते ओए सारियां ने रोवना, कबर दे विच तेरा साथी कोई नहीं होवना। ओए ना कोई वछाउणा है उथे, ना कोई सराहना है। ओए कबर दे अंदर ओए ना कोई वछाउणा है उथे, ओ ना कोई सराहना है। मिट्टी दे खलोने आने जग छड़ जाना है। आना कबरां दा एहतराम कर, कबरां दा एहतराम करना मेरे पैगंबर ने दस्या है। लेकिन सजदा करना, बोलो सजदा करना नहीं। फिर कहते हैं जी कबरां ते जिहड़े चढ़ावे चढ़ाई दे ना, बैतुल्ला ते नहीं है गिलाफ चढ़ाया। कित्थे बैतुल्ला ते कित्थे कबर। वो बैतुल्ला दी मिसाल कबरां ना दे रहे हैं, फिर बैतुल्ला दा तवाफ भी किया जाता है, बल्कि हुण ते कबरां दा भी तवाफ किया जा रहा है। जाओ ना लाल शहबाज कलंदर दे दरबार ते, उत्थे गटरां दा पानी है गंदा, वीडियो मौजूद है। वो इंज उथों बोतलों के अंदर भर के लिया जा रहा है जिवें जमजम भर के लिया जाता है, और फिर गारा उन्होंने जिस्म ते मलिया जाता है, और फिर वल्ला उत्थे तवाफ किया जाता है जिवें बैतुल्ला दा तवाफ किया जाता है। कबरां दा तवाफ करना और फिर काबतुल्ला दे नाल मुशाबत देनी कि वेखो जी उत्थे भी तो जनाब गुलाफ चढ़िया है ना, किदों दा चढ़ाया गुलाफ। उत्थे ते एक नमाज पढ़ो तो लख नमाज का सवाब है, ते कब्रस्तान दे अंदर ते नमाज नहीं हुंदी, बल्कि कुरान पढ़ना भी जायज़ नहीं। मेरे पैगंबर ने फरमाया जिहदे सीने के अंदर कुरान की एक सूरत भी नहीं ना, उहदा सीना उजड़िया जंगल है। ते अपने घरां दे अंदर नमाज पढ़ो, घरां नूं कब्रस्तान ना बनाओ, यानी कब्रां दे अंदर नमाज नहीं पढ़ सकते, कुरान नहीं पढ़ सकते। इत्थे जनाब सपारे लैके बैठे, सपारे लैके फिर उत्थे जनाब दिए जलाए जाते हैं, दीवे बाले जाते हैं। बल्कि ये तो मुसलमानों के कब्रस्तान ने ना, वल्ला ननकाणे बाबे गुरु नानक का जो दरबार है ना, उत्थे ना अंदर एक वण है, वण का दरख्त होंदा कब्रस्तानों के अंदर होंदे ने। उत्थे हिंदुआं ने गालबन सिखां नूं फांसी दिती सी उस वण दे नाल, मुसलमानों दीयां बीबियां जाके उत्थे धागे बन्नदियां। ना यकीन आए तो आउणा ननकाणे, मैं तुहानूं दिखावांगा। उत्थे नमक चटदियां ने, धागे बन्ने जाते ने। अल्लाह फरमाते ने जे मेरा दर छड़ेगा ना, तेनू मैं दर बदर कर देंगा। जे खालिक दा दर छड़ेगा, रब तेनू दर बदर कर देगा। दर दर दियां ठोकरां खाएगा। कबरां ते चादरां चढ़ाना, कबरां दियां ज़ियारतां वास्ते जाया करो,
بلکہ میرے پیغمبر نے فرمایا، مسند احمد دی روایت ہے، میرے آقا فرماتے ہیں میں پہلو تانوں قبراں دی زیارت تو روکیا سی، ہن جایا کرو۔ جدو بندہ قبراں دی زیارت کردا ہے تے بندے دا دل نرم ہو جاندا ہے۔ میرے آقا فرماندے نے قبراں دی زیارت کریا کرو، بلکہ عورتاں بھی جا سکدیاں نے، لیکن زیادہ زیارتاں کرنے والیاں عورتاں زیادہ تر، یعنی بار بار جانا ہویا کچھ 6 مہینے بعد سال بعد بندہ اپنے باپ دی قبر تے چلا جائے، وہ تے نوحہ نہیں کرنا، بین نہیں کرنا۔ خواتین قبراں تے جا سکدیاں نے، کیوں میں کہ دسیا نا کہ وہ بی بی قبرستان دے اندر قبر تے بیٹھ کے رو رہی سی، میرے نبی نے نہیں فرمایا تو قبرستان کیوں آئی ہے، بلکہ میرے پیغمبر نے فرمایا اصبری، صبر کر صبر کر صبر۔ یہ نہیں کیا کہ قبر اندر کیوں آئی ہے، قبر تے یا قبرستان کیوں آئی ہے۔ قبرستان دے اندر خواتین بھی جا سکدیاں نے، جا کے دعا کر سکتے، لیکن کثرت دے نال زیارت کرنے والیاں عورتاں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان رسول اللہ لانا زوارات القبور، جڑیاں کثرت دے نال بیبیاں قبراں دی زیارت کردیاں نے، اللہ دے نبی نے انہاں تے لعنت پائی ہے، یعنی ٹریاں ہی رہنا قبراں تے جنہیں ماشاءاللہ پھر بڑے نے، اگر اتھوں بیبیاں اٹھا لو تے بندے کسی نے جانا ہی کوئی نہیں۔ غصہ نہ کرنا میری بات دا، سارے ایسیاں بیبیاں بار بار قبراں دی زیارت کرنے والیاں، پھر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہ تے لعنت ہوئے، بلکہ قبرستان اندر جاؤ، انہاں دا احترام کیے، السلام علیکم اہل الدیار، اے قبراں والے ہو، السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ نَسْأَلُ اللَّهِ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةَ۔ آمنہ دلال فرماندے نے قبرستان اندر جانے، انہاں نوں جا کے کہو اے مسلمانوں، اے قبراں دے او باسیو، تواڈے تے سلامتی ہوئے، السلام علیکم یا اہل الدیار، اے قبراں والے ہو تواڈے تے سلامتی ہوئے، اے مومن مسلمان باسیو تواڈے تے سلامتی ہوئے، وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهِ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ، اسی بھی ان قریب تواڈے کول آن والے ہیں، اسی بھی ان قریب تواڈے کول پہنچن والے ہیں، اور اسی تواڈے واسطے خیر و عافیت دیاں دعاواں کرنے ہیں، اور قبر تے ہاتھ اٹھا کے دعا بھی کرنی چاہیے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام رفع یدیہ، کہ میرے پیغمبر بقی قبرستان دے اندر جاندے، جا کے ہاتھ چک کے بقی والے واسطے میرے پیغمبر دعاواں کر دے، اللہ انہاں تے رحم کر دے۔ ایتھے دعاواں نہیں کرن جاندے، وہ کہندے نے بھی قبر والیا تو مینوں دینا ہے، میں تیرے کولوں پتر لین آیا، یہب لمن یشاء اناسا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، پتر تیاں دین والا کون ہے؟ قبراں دا احترام کرو، لیکن انہاں نوں حاجت روا تے مشکل کشا نہ منو۔ نالے جڑا داتا ہوئے، کیا وہ قبر دے تھلے ہوندا ہے؟ وہ داتا نہیں ہوتا جو زمین کے نیچے ہوئے، وہ داتا تو وہ ہوتا ہے جو یوسف کو کنویں سے نکالے، مصر کے تختوں کا بادشاہ بنا دے۔ اے ہے داتا دی نشانی، داتا ہوئے جڑا کنواں چو کٹ کے تختاں تے بٹھائے، وہ داتا نہیں جڑا قبراں دے اندر ہے۔ اللہ پاک سانو قبراں دا احترام کرنے دی توفیق عطا فرمائے، اور قبراں دے اندر جا کے مزار بنانا، کتبے لانے، طرح طرح دے سارے کام کرنے، اللہ انہاں تو سانو محفوظ فرمائے۔ بلکہ پچھلے دنوں دے اندر ایک فیس بک تے پوسٹ لگی سی، اے کل لکھے ہوندے نا، چادراں تے کل لکھے ہوندے نے، واللہ وہ اینج قبر تے پائی ہے تے کتا پیشاب کر رہا ہے، واللہ العظیم میں اپنی اکھاں نال ویکھی۔ یہ قبراں دے احترام ہے کہ رب دے قرآن دی توہین ہے، کہ میرے اللہ دی توہین ہے۔
پھر میت دے اتنے جدو جنازہ لے کے جانے ہیں وہ جناب کلّاں والی چادر پائی ہوندی ہے. کیسے مسلمان ہو یار؟ احترام کر رہے ہو؟ انہاں چیزاں دا خیال کرنا ہے. میں امید کرنا انشاءاللہ کہ جو مسائل تانوں سمجھائے نے انشاءاللہ یاد رہن گے نا اللہ دے فضل نال. قبر کڈی اچھی ہونی چاہیے؟ ایک گیٹ صرف. تے لحد والی قبر بھی ٹھیک ہے، درمیان اندر وہ سامی بنائی جائے تے وہ بھی ٹھیک ہے. نہ قبراں تے مزار، نہ کتبے لانے، نہ سنگے مرمر دی لوڑ. یار جنوں جنت دا بستر لب جائے انہیں تواڈے سنگے مرمر نو کی کرنا ہے؟ تے اللہ معاف فرمائے جو تے سنگے مرمر لا بھی دیو تے وچ جہنم دا بستر بچھیا ہوئے تو تیرے سنگے مرمر کی کرن گے ہوتے؟ اگر چاہنے میری قبر ٹھنڈی ہو جائے پھر اللہ اور اس رسول دی اطاعت کر. اللہ دے کے دعا ہے اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.